बीमारी कोई कलंक नहीं होता है, परिवार तो आपका भला ही चाहता है ना। तो चलिए फिर से बच्चे बन जाते हैं, अपनी तकलीफ अपनों को बताते हैं। कोरोना से हमें लड़ना है, डरना नहीं है। बदल कर अपना व्यवहार करें कोरोना पर वार। नेशनल हेल्थ मिशन जम्मू कश्मीर द्वारा जनहित में जारी। नाजरीन आदाब, शोबे खबर की खुसूसी पेशकश हालात हाजरा में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेजबान फैयाज अहमद फैयाज। नाजरीन, आज हम आपको एक बार फिर मुल्क के वजीर आजम जनाब नरेंद्र मोदी साहब के उस ट्वीट की याद दिलाते हैं जिसमें उन्होंने कहा था कि मुल्क के किसी भी शहरी को जब भी मौका मिले, जब भी अपॉर्चुनिटी मिले यहाँ जम्मू कश्मीर आने का, तो यहाँ आके जरूर ट्यूलिप गार्डन का दौरा करें और साथ ही यहाँ की मेहमान नवाजी से भी बाखबर हो जाए। 25 मार्च 2021 को ट्यूलिप गार्डन खोला गया और आज 9वां रोज है। इन 9 दिनों के अंदर अंदर अगर देखा जाए तो 60,000 के करीब सैलानियों और मकामी लोगों ने ट्यूलिप गार्डन का दौरा किया। कल 3 अप्रैल से बाज़ाब्ता वहां पे 6 रोजा फेस्टिवल मुनक्किद किया जा रहा है। ये फेस्टिवल वहां किस तरह से मुनक्किद होगा, सैलानियों और आम लोगों को कौन सी चीजें लेने की इजाजत होगी, किस तरह के रहनुमा खतूत पे वहां पे अमल दरामद होगा, ये खुसूसी गुफ्तगू हम आज आप तक पहुंचाना चाहेंगे। और हमारे साथ इस सिलसिले में बात करने के लिए स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं ये जनाब फारूक अहमद राथिर साहब, जो डायरेक्टर फ्लोरिकल्चर गार्डन्स एंड पार्क्स हैं। आपका खैर मकदम है हमारे शो में। शुक्रिया फयाज साहब, और साहब नाजरीन को मेरी तरफ से सलाम। वालेकुम अस्सलाम। इनके साथ तशरीफ रखते हैं ये डॉक्टर एहसानुल हक चिश्ती साहब, जो डिप्टी डायरेक्टर महकमा सियाहत कश्मीर है। जनाब, आपका भी खैर मकदम है हमारे शो में। शुक्रिया। जनाब फारूक अहमद राथिर साहब, ट्यूलिप गार्डन के हवाले से हमने इससे पहले भी एक नशस्त की और बाज़ाब्ता आप कल से 6 रोजा फेस्टिवल का इनकाद वहां कर रहे हैं और एक खुश आइंद बात यह रही कि SOPs को अमलाते हुए 60,000 के करीब सैलानियों और मकामी लोगों ने ट्यूलिप गार्डन का दौरा किया। एक अच्छी तादाद है, एक अच्छी कोशिश है। आगाज में आपको इस सिलसिले में मुबारकबाद। शुक्रिया फयाज साहब। तो आपसे जानना चाहेंगे कि जो कल से अब आप बाज़ाब्ता इसका आगाज कर रहे हैं, जो फेस्टिवल मुनक्किद हो रहा है, फेस्टिवल किस मकसद से मुनक्किद हो रहा है और इस फेस्टिवल में देखने को क्या मिलेगा, इससे शुरुआत कीजिए। सबसे पहले मैं यही कहूंगा कि बड़ी देर के बाद ट्यूलिप गार्डन की एक शानदार ओपनिंग हुई इस साल जी, जिसमें हम लोगों के बड़े शुक्रगुजार हैं और एंड पर्टिकुलरली ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ऑफ द कंट्री, उन्होंने ट्वीट किया और उससे ऑल ऑफ ए सडन जो है ट्यूलिप गार्डन की इम्पोर्टेंस जो है वो नजर में आ गई। बिल्कुल सही। तो रहा सवाल तादाद का, एक रिकॉर्ड नंबर हमने देखा है पिछले 8 दिनों में, कोई 65,000 से ज्यादा लोग जो है इस गार्डन को देखने आए हैं जी, और जिसमें 50% के करीब हमारे डोमेस्टिक यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर के लोग आए हैं एंड रेस्ट ऑफ देम फ्रॉम आउटसाइड द यूनियन टेरिटरी एंड डेफिनेटली आउटसाइड द कंट्रीज से भी लोग इस गार्डन को इस दौरान देखने को आए हैं। अब रहा सवाल कि ट्यूलिप फेस्टिवल का, मैंने पहले भी कहा है कि ये ट्यूलिप फेस्टिवल नॉर्मली फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट जो खुद ही करता था जी, लेकिन इस साल जो है गवर्नमेंट ने एक फैसला किया है कि एक ग्रैंड फेस्टिवल होना चाहिए, क्योंकि कोविड के बाद लोग जो है वो चाहते हैं कि किसी ऐसी जगह जाए जहां पर वो कुछ दिलकश नज़ारा देखें। और इसमें इस दफ़ा फ्लोरिकल्चर डिपार्टमेंट के साथ कोलैबोरेट किया है हमारे सिस्टर कंसर्न डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म जम्मू एंड कश्मीर ने। तो रहा सवाल इसका मकसद क्या है, मकसद तो यही है, हमने पहले भी कहा है कि ट्यूलिप फेस्टिवल उस दौर में मुनक़द किया जाता है जब ट्यूलिप ब्लूम जो है 60 या 70% के आसपास हो, जिसको हम कहते हैं फुल ब्लूम।
जी। और ये हम अपनी लैंग्वेज में बोलते हैं यहाँ के स्प्रिंग टूरिज्म को एक ग्रैंड वेलकम के तौर पर मुनक़द होता है। तो जनाब फारूक साहब, ये बताइए कि अब जो वहाँ पे मतलब सैलानी आते हैं, आम लोग आते हैं, जो कोविड-19 के हवाले से SOPs हैं, तो उस सिलसिले में गार्डन में हैंड सैनिटाइजर्स और बाकी चीज़ों के हवाले से कौन से इंतजाम हैं? मैंने पहले भी यहाँ इस स्टूडियो से बात करते हुए इस पर जिक्र किए हैं और बाकी चैनल्स की वसादत से भी लोगों को गुजारिश की हैं। एंड आई वुड लाइक टू रीइटरेट कि कोविड के सारे SOPs जो हैं हम कोशिश कर रहे हैं कि उनको लेटर एंड स्पिरिट में फॉलो किया जाए। सबसे पहले तो ये कि विदाउट मास्क गार्डन में एंट्री की इजाज़त नहीं होती है। इमीडिएटली ऑन द एंट्री वहाँ पर जो टेम्परेचर स्कैनर्स है उससे हम सब लोगों का वो टेम्परेचर चेक करते हैं। देन वी हैव एम्पल फैसिलिटी ऑफ द हैंड सैनिटाइजर्स। वहाँ पर जगह जगह बोर्ड भी लिखे हुए हैं जहाँ पर ये लिखा हुआ है कि कोविड का प्रोटोकॉल जो है उसका एहतराम किया जाए। हमने इसके अलावा माइक पर जो है हम अनाउंस कर रहे हैं, लोगों को ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि कोविड का एहतराम करें। तो रहा सवाल कि ये किस हद तक सक्सेसफुल है, बड़े सारे लोगों को मैंने देखा फेसबुक पर भी और कहीं और जगहों पर भी ये पॉइंट रेज करते हुए कि परहैप्स कहीं ना कहीं कोई लाई तुलैल हो रही है। ऐसा कुछ नहीं है। हमने पहले भी कहा है कि एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम अगर 10,000 लोग भी रोजाना गार्डन को देखने आए तो इफ द गार्डन रिमेन्स ओपन फॉर 9 hours, 9 घंटे हम ले, तो एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम देयर वुड नॉट बी मोर देन 1,000 to 1,500 पीपल इन द गार्डन। और 30 एकड़ के गार्डन में, उसका रुकबा भी बहुत 30 एकड़ का गार्डन है जिसमें 30 हेक्टेयर का गार्डन है जिसमें 20 हेक्टेयर जो है अभी ट्यूलिप के अंडर हैं। तो उसमें 1,500 लोग जो हैं, समझ लीजिए उनको एक वसी एरिया मिलता है अपना क्वारंटाइन, ये अपने सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के लिए। तो कहीं ना कहीं अगर वो इस चीज को फूलों को देखते हुए कहीं जमा हो जाते तो हमारे लोग उनको जरूर माइक पर भी ये याद दिलाते हैं और इशारा भी करते हैं कि मेहरबानी करके कोविड अभी चला नहीं गया है, कोविड का आप प्रोटोकॉल का एहतराम करें। एंड आई एम श्योर कि ठीक ठाक हम कोविड प्रोटोकॉल को फॉलो कर रहे हैं। बहुत ही खुशाइंद कलिमात आपने कहे जनाब फारूक साहब। डॉक्टर एहसानुल हक चिश्ती साहब, चूंकि बाज़ाब्ता आप अब 2 रोज़ा जो वहाँ पे फेस्टिवल मुनक़िद हो रहा है इसमें आप इश्तराक कर रहे हैं महकमे फ्लोरिकल्चर का, तो किस तरह की सरगर्मियाँ आपके डिपार्टमेंट की तरफ से वहाँ मुनक़िद हो रही है? फैज़ साहब बहुत बहुत शुक्रिया और नाज़रीन को भी मेरा सलाम। तो पहले मैं ये कहूँ कि जो जश्न गुल-ए-लाला है, गुल-ए-लाला का जो बाग गुल-ए-लाला या टूलिप का जो ब्लूम है वो कश्मीर की सयाहत का एक इंटीग्रल कंपोनेंट है। जब यहाँ बाग गुल-ए-लाला टूलिप ब्लूम होता है तो वो बहार या आने वाला जो गर्मा है, जो समर टूरिज्म है, उसकी आमद की इतला देता है। तो यहीं से जो गर्मियों की जो हमारी एक्टिविटीज होती हैं टूरिज्म के हवाले से, सयाहत के हवाले से शुरुआत होती हैं। एक दूसरा ये कि जो हम फेस्टिवल करने जा रहे हैं टूलिप के हवाले से, ये हमारी जो महकमे सयाहत की जो कोशिश पोस्ट जब से टूरिज्म जो सयाहत का शोबा है पिछले जुलाई में खोला गया, तब से महकमे की लगातार कोशिशें रही हैं। आपको पता है पिछले 2-1 सालों में सयाहत की सनत को काफी धचका लगा और पिछले 5-8 महीनों से महकमा दिन रात इसका में लगा हुआ है कि किस तरह से इस सेक्टर को रिवाइव किया जाए। और आपको याद होगा पिछले 6 महीनों में हमने ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम किए जिससे सयाहों की आमद हो और यह सेक्टर उसमें इजाफा हो, रिवाइव हो जाए। जो टूलिप फेस्टिवल हम कर रहे हैं, जश्न गुल-ए-लाला कर रहे हैं, ये उस सिलसिले की एक ताज़ा कड़ी है। और ये इसमें हम न सिर्फ गुल-ए-लाला जो बाग है, टूलिप गार्डन है, उसमें एक कल्चरल एक इवेंट है, ये 2 रोज़ा कल्चरल इवेंट है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के जो सकाफती प्रोग्राम होंगे, जिसमें एक फूड कोर्ट रखा है हमने। कुछ तो होता है जब कुछ शुद्ध होता है, बड़ों में बचपने की शुद्धता, फिक्र में छिपी प्यार की शुद्धता। पर क्या ये शुद्धता आपके बर्तनों में है? बर्तन शुद्ध? अब सिर्फ सफाई नहीं, करें बर्तनों का शुद्धिकरण नींबू नीम चंदन युक्त निब से, जो दे गहरी सफाई और करे शुद्धिकरण। निब से करो शुद्धिकरण।
sort of food festival, مختلف قسم کے جو ہمارے روایتی پکوان ہیں, جو ہماری روایتی موسیقی ہے. ایک اور چیز میں یہاں محکمے کی یہ کوشش رہی ہے پچھلے قریب سال سے کہ نسل جو ہمارے ایک تو اسٹیبلشڈ فنکار ہیں, بلکہ جو ہماری نئی نسل, ان کو ایک پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا. محکمے نے پچھلے 6-8 مہینوں میں ہمتن مطلب کوششیں کی ہیں کہ ان کو ایک پلیٹ فارم ملے. ہم نے شروعات کی, یہاں ہمارا ایک کونگ پوش ریسٹورینٹ ہے راج باغ میں, ہم نے وہاں سے ایک ویکلی ایونٹ کیا. جو چھوٹے ہمارے بچے ہیں, نونہال ہیں, چاہے وہ میوزک سے انٹرسٹ رکھتے تھے, چاہے ان کا پینٹنگ میں انٹرسٹ ہے, کیلیگرافی میں تھا, ہم نے ان کو ایک پلیٹ فارم دیا اور تاکہ ان کا ہنر, وہ فن پروان چڑھے. اور آپ کو مجھے یہ بتاتے ہوئے بہت خوشی ہو رہی ہے, آج بہت دور ملک کے دور دراز علاقوں سے جنہوں نے بائی چانس ان کے وہ فن پارے دیکھے تھے, وہ کہتے ہیں کہ نہیں, ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہم کو, ہمارا آرڈر ہے ان کے لیے, یہ بک کرا دیجیے. تو یہ بھی محکمے نے ایک اپنے ذمہ لیا ہے کہ ان کو ایک پلیٹ فارم ملے. اور انشاءاللہ کل جو ہمارا جو 2 روزہ جو فیسٹیول ہے, اس میں آپ دیکھیں گے ہم نے اپنے مقامی نوجوانوں کو, جو چھوٹے بچے ہیں, تو ان کو بھی ایک پلیٹ فارم دیا ہے تاکہ جو آنے والے سیاح ہیں, یہ دیکھیے یہ 2 طرف کی چیز. ایک تو جو ہمارے سیاح آ رہے ہیں ان کو موقع ملے کہ یہاں کی کوزین, یہاں کی ثقافت, یہاں کی موسیقی باخبر ہو جائے, وہ اس کو دیکھنے کا موقع ملے. اور جو ہماری یہ نئی جنریشن ہے, نئی جو بڑھ رہی ہے ان جو سینسیٹیو آرٹس اینڈ کرافٹس میں جو پروان چڑھ رہی ہے, اپنا ٹیلنٹ کو بڑھا رہے ہیں, ان کے ساتھ وہ شناسا ہو جائے. دوسرا یہ بھی ہے کہ کووڈ کے چلتے ایک نئی جو ٹرینڈ آئی ہے وہ یہ ہے کہ ظاہر سی بات ہے انٹرنیشنل فلائٹس نہیں ہیں, تو ایک رجحان بڑھ گیا ہے لوگوں میں کہ مقامی سیاحت کا. محکمے کی یہ بھی کوشش ہے کہ اس مقامی سیاحت کو بھی فروغ دیا جائے. فاروق صاحب نے اعداد و شمار بتایا کہ باہر سے کتنے سیاح تھے, مگر اگر آپ دیکھیں گے ایک اچھی خاصی تعداد مقامی لوگوں کی. بالکل صحیح بات. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ایک چین ریئیکشن ہوتا ہے. ٹورزم آپ کو پتا ہے کہ لائیولیہڈ ریلیٹڈ ایک سبجیکٹ ہے, عام آدمی کے روزگار سے جڑا ہوئی یہ صنعت ہے. تو اس میں ایک چین ریئیکشن ہوتی ہے, ہر ایک شخص کو اپنا اپنا حصہ اس سیاحت کے حوالے سے, سیاحت کے چلتے ملتا ہے. یہاں میں ایک اور ایڈ کرتا چلوں, آپ نے کووڈ پروٹوکال کے حوالے سے کہا, جب سے ہم نے سیاحت کے شعبے کو کھولا ہے, مکمل باضابطگی کے ساتھ ہم اس کووڈ پروٹوکال کی سختی کے ساتھ عمل درآمد کرتے ہیں. جو بھی سیاح باہر سے آتے ہیں ان کے ایئرپورٹ پہ ہی ہم جانچ کرتے ہیں. بلکہ کچھ عرصے میں کچھ دوستوں نے, سیاحت سے وابستہ دوستوں نے کہا تھا نہیں صاحب اس کو آپ ختم کر لیجئے, مگر ہم نے بالکل وہ رکھا. اور جہاں جہاں بھی ہماری ڈیسٹینیشن ہے وہاں پہ ہم ماسکس ہے, ہینڈ سینیٹائزرز یا سوشل ڈسٹینسنگ کا بھرپور خیال رکھتے ہیں. اور یہاں اس فیسٹیول میں ایک اعلیٰ افسر کی قیادت میں ہم نے ایک سیل کریٹ کی ہے جن کا صرف مینڈیٹ اتنا ہے کہ آپ یہ دیکھو کہ ماسک کے بغیر تو نہیں ہے کوئی, کووڈ پروٹوکال جو کووڈ SOPs ہیں کیا ان کا خیال ہو رہا ہے, سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال ہو رہا ہے, تو ان چیزوں کا خیال رکھا جائے. جی جناب فاروق صاحب, یہ ٹائمنگ کے حوالے سے تھوڑا سا فیسٹیول کے بارے میں بتا دیجیے. جیسا کہ انہوں نے احسان الحق صاحب نے بتا دیا کہ وہاں پہ جو مقامی فنکار ہیں ان کو موقع ملے گا, یا باقی اور بھی جو بھی مطلب فنکار ہوں گے ان کو وہاں پہ چانس دیا جائے گا. تو ٹائمنگ وغیرہ کس طرح سے ہوگا انعقاد اس فیسٹیول؟ یہ 3 بجے آفٹر نون میں ہوگا, 3 بجے سے کوئی 5:30 بجے تک. سو اٹ وڈ بی اباؤٹ 2.5 hours پروگرام. یہ جو یہ 6 دن کو ہی ایسے چلتا ہے. تو اس سلسلے میں یہ بتائیے کہ جو یہاں وہاں پہ ابھی مطلب پینے کا پانی ہے یا باقی سہولتیں ہیں, کیونکہ ابھی 60,000 کے قریب جو مطلب ابھی 65,000 کے قریب آپ نے فرمایا وہاں پہ آ گئے ان دنوں میں, ان ایام میں, تو اب گرمی بھی ہے, باقی چیزیں بھی ہے, تو محکمے کی طرف سے کس طرح کے انتظامات ہیں, چاہے پینے کے پانی کے حوالے سے یا باقی چیزوں کے حوالے سے؟ میں نے پہلے بھی بولا ہے کہ وی ہیو نمبر آف ROs جو ہم نے وہاں لگائے ہیں وہاں. اس کے علاوہ واٹر ATM بھی ہے. اینڈ ان ایڈیشن ٹو دیٹ باقی جو یوٹیلیٹیز ضرورت ہے جیسے ہمارے ٹوائلٹ فیسلٹیز وغیرہ وہ بھی وہاں پر ٹھیک ٹھاک مقدار میں ہیں. تو یہی وجہ ہے کہ اس دفعہ ہم نے لوگوں کو یہ گزارش کی کہ کائنڈلی یہ واٹر باٹلز یا باقی جو ایٹیبلز وغیرہ گارڈن کے اندر نہ لائے. اور جس میں آپ کی چینل کی وسادت سے میں لوگوں کا شکریہ کرنا چاہوں گا, بیکاز اس چیز کو بہت ہی اپریشیٹ کیا ہے سب لوگوں نے کہ سر اس سال ایک چیز ہم خاصیت دیکھ رہے ہیں گارڈن میں کہ دائیں بائیں جو وہ کچڑا ہے وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. بٹ اف پیپل وانٹ ٹو ایٹ تو ایک سیکشن جیسے ہمارے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کے آفیسر نے بھی بولا ہے دیر از اے سیکشن فار دیٹ جہاں پر ٹھیک ٹھاک وہ فوڈ کورٹ جو وہ لگا ہوا ہے. پیپل کین ریلیش اینی کائنڈ آف ڈش وچ دے لائک.
بہت اچھی بات ہے. آگے ہم آپ سے جاننا چاہیں گے ڈاکٹر احسان صاحب، جو اب یہ فیسٹیول کا انعقاد ہے، جو آپ مطلب ان کے ساتھ اشتراک آپ کر رہے ہیں، تو یہ آپ بتائیے کہ جو آپ کے باقی مطلب اس سے پہلے بھی آپ نے فیسٹیولز وغیرہ کیے، محکمے کے پاس کون سا ایسا پروگرام ہے کہ آئندہ کسی دوسری جگہ پہ کہاں پہ اس طرح کا فیسٹیول منعقد کیا جائے گا؟ دیکھیے، اگر آپ پچھلے 6-8 مہینوں کی پر نظر دوڑائیں تو محکمہ بالکل ایک گیئرڈ اپ ہوا ہے کہ چونکہ آپ جانتے ہیں پچھلے 2-1 سالوں میں سیاحت کا شعبہ کافی بری طرح سے متاثر ہوا تھا. بالکل صحیح بات ہے. تو اس حوالے سے وہ جانتے ہوئے کہ محکمہ کافی کوششیں میں لگا ہوا ہے. ہم نے بہت سارے روڈ شوز کیے اور باہر کے جہاں جہاں سے ہمارے پوٹینشیل مارکیٹس ہیں وہاں ہم نے ٹیمیں، افسران کی ٹیمیں بھیجی اور وہاں کے جو ٹریول ٹور آپریٹرز وغیرہ ہیں ان کے ساتھ ہم رابطے میں رہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ سیاح یہاں آئیں. اور بھی جتنے بھی جہاں جہاں ممکن ہو یا جہاں پہ ضرورت سمجھی جاتی ہے وہاں ہم نے اس قسم کے فیسٹیولز کی. آپ کو خوشی ہوگی کہ پچھلے اگر ہم صرف 3 مہینوں کے عدد شمار لے لیں، جنوری، فروری اور مارچ میں قریب 70,000 سیاح وارد کشمیر ہوئے ہیں. سرما کی بات کریں تو یہاں کا سنو ٹورزم بہت اچھا گیا. اور اگر پرسوں خالیہ نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ آپ دیکھیں تو انہوں نے بھی اس چیز کو بہت اپریشیٹ کیا ہے کہ کس طرح سے سنو ٹورزم اور اسکیئنگ کو وہاں پہ پروموٹ کیا جا رہا ہے اور کس طرح سے وہ پروان چڑھ رہی ہے. تو اس حوالے سے محکمہ کام میں لگا ہوا اور انشاءاللہ العزیز آگے بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ کس طرح ان این ایوالوئنگ سچویشن ہم اس کو کس طرح سے آگے لے جائیں. اور ہم اس حوالے سے کافی پر امید ہیں. کووڈ پروٹوکال بالکل اس کی باضابطہ اس کی عمل درآمدی کرتے ہوئے ہم انشاءاللہ پر امید ہیں کہ ہم اچھا خاصا ایک ٹورسٹ سیزن ہوگا اور سیف ٹورزم. تو اور معاملے ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. جناب فاروق صاحب، اگر ہم بات کریں گے جیسے محکمہ ٹریفک جو ہے، تو ٹریفک محکمے نے بھی اس سلسلے میں وہ 1 وے روٹ پلان جو ہے وہ ترتیب دے دیا ہے. کس طرح کا وہ روٹ پلان ہے اور اس سلسلے میں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ سب سے پہلے تو میں یہی کہوں گا کہ 1 وے روٹ پلان ٹریفک ڈپارٹمنٹ کا منعقد کرنا ہی اس چیز کی گواہی دیتا ہے کہ رش جو ہے وہ ریکارڈ توڑ ہیں. اور اس رش کو اب پورا کیٹر کرنے کے لیے، اسٹریم لائن کرنے کے لیے جو ہماری ٹریفک ڈپارٹمنٹ جو ہے اٹ ہیز کم اپ ود ٹریفک پلان، اور انہوں نے 1 وے اس میں وہ اب ٹریفک ان دنوں کو رکھا ہے، جس میں آئی واز آلسو ریڈنگ کہ یہاں ڈیلیگیٹ سے جو ٹریفک جائے گا تو وہ اب انہوں نے یہاں فور شور سے وہاں سے وہ ڈائیورٹ کر دیا ہے. اور جو ٹیولپ گارڈن سے ہمارے گاڑیاں نکلے گی وہ پھر ڈل گیٹ سے جا کر وہ پورا ایک سرکل بنے گا. اینڈ دس وڈ ڈیفینیٹلی امپروو دا فلو آف دا ٹریفک. جو یہاں جیم رہے ہیں پچھلے دنوں کو آپ نے بھی دیکھا ہوگا کہ اتنا رش رہتا ہے کہ ٹریفک جیم ہو جاتا ہے، تو اس میں کافی اس میں بہتری آئے گی. ایک اور سوال ہمارے پاس، اب ہمارے پاس جیسے آپ نے ان حوالے سے اس چیز کے حوالے سے بات کی کہ ٹریفک کے بارے میں، ابھی پارکنگ کا مسئلہ دوسرا ہے. پارکنگ جو ہے اب یہ گاڑیاں جو ہیں تو وہ گاڑیاں وہاں پہنچ جائیں گی، تو اس سلسلے میں کس طرح کے انتظامات ہیں؟ دیکھیے، کچھ فیکٹس جو ہیں وہ فیکٹس ہی رہتے ہیں، وہ چینج نہیں ہوتے ہیں. اٹس اے فیکٹ کہ ٹیولپ گارڈن کی لوکیشن کچھ ایسی جگہ ہیں کہ جہاں پر پارکنگ جو ہے میں کہوں گا پوری ایڈوکیٹ نہیں ہے. لیکن جب بھی یہ ٹیولپ فیسٹیول ہوتا ہے یا ٹیولپ گارڈن کو جب زیادہ رش ہوتا ہے تو دین ایٹ دیٹ ٹائم جو ایڈجسٹنٹ پارکنگز ہیں ٹریفک ڈپارٹمنٹ جو ہے اٹ پٹس دیم انٹو یوز. جیسے ڈل گیٹ سے لے کر جتنی بھی باقی پارکنگ فیسلٹیز ہیں تو ٹریفک ڈپارٹمنٹ نے فیصلہ کیا ہے اٹ وڈ بی یوزنگ اٹ فار اوور ٹورسٹ. اور آگے کرال سنگر کے سائڈ بھی جتنا بھی ان کو زمین وہاں پر خالی ہیں تو آئی واز ٹولڈ بائی دا ٹریفک. سلونی اتنے داغ دھل جائیں گے. اور کیٹانو کا کیا؟ ماسی ایسا غصہ کریں گی ماما. نیا فینا جرم کلین جو صرف داغ نہیں ہٹائے 99% تک کیٹانو بھی. یہ لیب سے پرمانت ہے، اس لیے فینا ہی لینا. ڈپارٹمنٹ وہ سارا زمین بھی جو ہے دے ول بی پٹنگ اٹ ٹو یوز. تو ایسا نہیں ہے، اٹ بیکمز الٹیمیٹلی اے مینیجبل تھنگ. ڈاکٹر احسان الحق صاحب، چونکہ بات انہوں نے کی ابھی ٹریفک کے حوالے سے یا وہاں پہ پارکنگ کے حوالے سے، یہ بتائیں کہ جو یہاں پہ کشمیری روایات ہے اور جو کشمیری ثقافت ہے یہاں پہ،
उस चीज की अक्कासी के हवाले से ये जो टूलिप गार्डन है जिसमें आप बाज़ाब्ता इश्तराक कर रहे हैं, तो किस तरह की अक्कासी वहां पर होगी? सबसे पहली बात यह है कि टूलिप कश्मीरी है, कश्मीर में है, और उसके साथ जितने भी सारे कंपोनेंट्स हैं, जैसे कि हमारे सिस्टर कंसर्न JKTDC का एक फूड कोर्ट है जी। उसमें जो खाने हैं वो कश्मीरी खाने ऑन डिस्प्ले होंगे। इसी तरह से जो मौसीकी होगी बिल्कुल वो कश्मीरी होगी, जिसको हम क्लासिकल, सेमी क्लासिकल, सूफियाना, ये बाकी चीज़ें, तो वो बिल्कुल अक्कास होंगी कश्मीर के तमद्दुन और कश्मीरी रिवायात का, ताकि एक बार कश्मीर का जो मंजर कशी होती है, मुकम्मल मंजर कशी, चाहे वो आबशार के हवाले से, खूबसूरत मनाजिर के हवाले से, मौसीकी हो, पकवान हो, या आपके खाने, आपके कपड़े पहनावे की सूरत में जी, तो इसका एक कंप्लीट एक नमूना आपको मिलेगा उस फेस्टिवल में। जनाब फारूक साहब, बात करेंगे हम महकमा हैंडीक्राफ्ट्स के हवाले से, चूंकि महकमा हैंडीक्राफ्ट्स का भी इसमें ताउन है, तो कौन सी चीजें वहां पे रखी जाएंगी और किस तरह की नुमाइश उनकी तरफ से हो रही है वहां पे? फयाज साहब, जैसे हम सब जानते हैं हैंडीक्राफ्ट जो हैं एट वन पॉइंट ऑफ टाइम इट यूज्ड टू बी द बैकबोन ऑफ आवर इकोनॉमी जी। तो अब हैंडीक्राफ्ट्स को प्रमोट करने के लिए गवर्नमेंट हर फॉर्म पर एक कोशिश कर रहे हैं कि ये फिर से जो है उस ग्लोरी पर आ जाए जिस पर ये था। तो यहाँ पर हैंडीक्राफ्ट्स के जितने भी शोबे हैं, वेदर इट वुड बी वुड कार्विंग, वेदर इट वुड बी शॉल एम्ब्रॉयडरी, या हमारे ये जो कालीन्स का जो सनत है, ये सारी चीज़ें जो हैं इनके वहाँ पर अलग अलग काउंटर्स होंगे, वो नुमाइश भी होंगे एंड सेल भी होंगी, और डेफिनेटली इससे जो हमारा वो सेक्टर है वो प्रोजेक्ट हो जाएगा और इट वुड बी एनकरेजिंग फॉर देम। जनाब डॉक्टर एहसान उल हक साहब, कश्मीरी में कश्मीरी कहवा जो है इसकी एक खास इफादियत है, इसकी एक खास अहमियत है, क्या टूलिप गार्डन में कहवा मिलेगा? कहवा, देखिए मैंने कहा खान पान की जब हमने बात की तो डेफिनेटली कहवा जो है वो एक कंपोनेंट है। जब हम फूड कोर्ट की बात करते हैं या जब हम किसी और फेस्टिवल की बात करते हैं, उसमें जो मतलब हमारी तरफ से पेश होता कहवा या नून चाय, वो तो एक कंपोनेंट रहता है और इंशाल्लाह यहाँ भी होगा। तो मगर मैं यहाँ इस मौके का फ़ायदा उठाते हुए मैं अपने नाजरीन से मेरी गुजारिश है, इल्तिमास है कि आप आएँ और इस टूलिप गार्डन का मज़ा ले लें। मगर गुजारिश ये है, दरख्वास्त ये है कि आप जो कोविड प्रोटोकॉल है, जो भी कोविड SOPs हैं, उनका भरपूर ख्याल रखें, सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखें, मास्क पहनने में कोई ईगो न करें, या अगर कोई आपसे गुजारिश करे कि प्लीज़ मास्क पहनिए, मास्क पहने, ये आप सबकी सेहत के लिए, हम सबकी सेहत के लिए ज़रूरी है। नेचर को एंजॉय करें मगर वो गंदगी ना डालें, प्लास्टिक का यूज़ ना करें, ताकि हम सबका माशरा और हम सबका इर्द गिर्द का माहौल ठीक रहे। जनाब फारूक साहब, आपने 2 साल के बाद टूलिप गार्डन को खोला, 9 दिनों से देख रहे हैं, 65,000 के करीब वहां पे सैलानी आए। अभी आपके पास दूसरा एक 10 करोड़ का प्रोजेक्ट है जो ऑर्नामेंटल चेरी थीम बाग है। अब वो बाग जब वहां पे बनेगा, किस तरह का आपके जहन में इसका वो रोड मैप एक है, एक तस्वीर सी बनी है कि जो इस वक्त का हमारे पास रश है, किस तरह की बढ़ोतरी हो सकती है, किस तरह की कशिश सैलानियों की पैदा हो सकती है इस बाग के नकाद से? ये जो ऑर्नामेंटल थीम गार्डन है, इस पर भी पहले भी थोड़ी सी हमने बात की है, एंड आई वुड अगेन लाइक टू ब्रिंग इट टू द नोटिस ऑफ आवर व्यूअर्स कि चेरी गार्डन्स जो हैं इसमें जो सबकत एज ऑन डेट हैं वो जापान को हैं, और जापान से अर्ली चेरी ब्लूमिंग गार्डन्स जो हैं ये दुनिया के बाकी मुल्कों में भी ये कॉन्सेप्ट चला गए हैं, जैसे यूरोपियन कंट्रीज़ में, USA में और बाकी कंट्रीज़ में। कॉन्सेप्ट उनका यही है कि डिफरेंट वैरायटीज़ ऑफ चेरीज़ लगा दिए जाते हैं, जिनमें अर्ली ब्लूमिंग होते हैं, लेट ब्लूमिंग होते हैं, मिड वैरायटीज़ होते हैं, और उनके फूल भी जो हैं वो थोड़े से उनमें और ज़्यादा निखार होता है एज कम्पेयर टू द ट्रेडिशनल दीज। और इन गार्डन्स की तो अब इतनी शोहरत बढ़ चुकी है कि इनको एज ए फेस्टिवल मनाया जाता है दुनिया के बहुत सारे मुल्कों में, और उस फेस्टिवल को वहाँ पर बोलते हैं हनामी फेस्टिवल। तो उसी कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पर रेप्लिकेट करना चाहते हैं टूलिप गार्डन में, क्योंकि टूलिप गार्डन का जैसे मैंने अभी बोला कोई 10 हेक्टेयर के आसपास जो ज़मीन है
ابھی وہ یوٹیلائز نہیں ہوئے ہیں. دیٹ از موسٹلی آن دا پیریفریز, اور جو زبرون ہل ہے اس کے بالکل اس کے ساتھ. تو اس میں ہم ایونیو پلانٹیشن بھی کریں گے اور تھوڑا سا لینڈسکیپنگ کر کے ڈفرینٹ ورائٹیز لگائیں گے. اور فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ ٹیولپ گارڈن کی جو لائف ہے وہ کم سے کم 10-12 دن اس سے پری پون ہو جائے گی. یعنی اگر اس سال ہم نے کوئی 25 کے آس پاس گارڈن کھولا وچ واز اگین اے کپل آف ڈیز ارلیئر دین دا نارمل, تو یہ کوئی 10-12 دن اور آگے آ جائے گا, وچ مینس دیٹ وی وڈ بی گارڈن اوپننگ دا گارڈن اراؤنڈ 11th اور 12th. اور ساتھ ہی ساتھ یہ گارڈن کی لائف ایکسٹینڈ بھی کرے گا, کیونکہ ٹیولپ گارڈن جو ہیں بائی دا اینڈ آف اپریل جو ہے یہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ کوئی 15 مئی تک اس کی لائف. بہت اچھی بات ہے. جیسے آپ نے فاروق صاحب بات کی آرنامنٹل چیری تھیم بات کی, ہمارے پاس اس وقت موجود ہے جو ابھی آپ کے پاس سٹیپس ہے گاندربل میں راک گارڈن بنا رہے ہیں, بالکل, یا یہاں پر فلاور گارڈنز ہیں. اس کا آپ تھوڑا سا احاطہ کیجیے فلاور گارڈنز, کیونکہ سیلانی جو ہے سیلانی جہاں پہ ٹولپ کو دیکھنا چاہتے ہیں وہیں پہ وہ فلاورز کو بھی اور راک گارڈنز کو بھی دیکھنا چاہتے ہیں. بالکل بالکل. بیسیکلی یہ ایکسرسائز جو ہے گورنمنٹ اس پر لگی ہوئی ہیں, اور مختلف ڈسٹرکٹس میں زمین ہم آئیڈینٹیفائی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, جس میں کئی بہت ساری جگہوں پر ہمارے جو ڈپٹی کمشنرس ہیں انہوں نے زمین بھی ٹرانسفر کی ہیں. جیسے ابھی آپ نے بولا یہاں گاندربل میں ہری گنون ایک جگہ ہے, اور کنگن کے آگے ایک اور جگہ ہے, وہاں پر ہم تھیم گارڈنز جو ہیں وہ لگائیں گے. اس کے علاوہ ہم اور دیکھ رہے ہیں کہ نیشنل ہائی وے پر اگر ہم کہیں پر ہمیں پیچ آف لینڈ مل جائے کوئی 50-100 کنال کے آس پاس, تو ہم اور کائنڈ کے تھیم گارڈنز لگانے, جیسے چیری تھیم گارڈن ہے, اسی طرح وی وڈ لائک ٹو ہیو سے اے کرائسینتھمم تھیم گارڈن. کرائسینتھمم اس وقت ہوتا ہے جب کبھی اور کوئی پھول ہوتا نہیں, دیٹ از سم ویئر ان نومبر. آپ نے دیکھا ہوگا برف بھی پڑی ہوتی تو کرائسینتھمم گارڈن جو ہے دل نہیں چاہتا ہے جناب فاروق صاحب آپ کے کلام کو کاٹیں, لیکن وقت جو ہے وقت کسی کا ساتھ نہیں دیتا ہے. آخر پہ مختصراً آپ کا کیا میسج رہے گا فیسٹیول کے حوالے سے؟ میسج میرا یہی رہے گا کہ یہ جو ہم کوشش کر رہے ہیں یہ فیسٹیول کرنے کی, یہ تو خیر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ہم لوگوں کے لیے کر رہے ہیں. یہ فیسٹیول میں لوگ جو ہے ضرور شمولیت کرے, لیکن ساتھ ہی ساتھ کووڈ پروٹوکول کا بھی خیال رکھیں, وہ فالو کرے, اور لیٹرنگ بھی مہربانی کر نہ کرے. ڈاکٹر احسان الحق چشتی صاحب, آپ کا بھی مختصراً کیا میسج رہے گا؟ جیسا کہ میں نے پہلے عرض کیا کہ گزارش ہے لوگوں سے کہ وہ آئیں, ٹولپ گارڈن باغ گل لالہ میں آئیں, اس کا حظ اٹھائیں, لطف اٹھائیں, مگر جو کووڈ پروٹوکالز آن دا ڈے ہوتے ہیں ان کا احترام کریں, ماسک پہنیں, سوشل ڈسٹینسنگ کے ساتھ آئیں, اور باقی جو ہماری جو ماحولیاتی جو ہماری تدابیر ہیں ان کو ساتھ لے کر چلیں, تاکہ نہ صرف ہم آج اس باغ کا لطف اٹھائیں بلکہ یہ ہماری آنے والے نسلوں کے لیے بھی محفوظ رہے. ڈاکٹر احسان الحق چشتی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف لائے. جناب فاروق احمد راتر صاحب, بہت مصروفیات کے باوجود آپ یہاں تشریف لائے, آپ نے ہمیں اپنا وقت دے دیا, آپ کا بہت بہت شکریہ. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. اور جو آج ہمارے مہمانان تھے انہوں نے جو بات کہی کہ ٹولپ گارڈن کا ضرور حظ اٹھائیے, لیکن ماسک کا بھی ضرور استعمال کیجیے. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جب تک کے لیے اللہ حافظ ناصر. Thank you.